बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। आज की रावलपिंडी की मकामी ताज़ा तीन खबरों के साथ हाजिर हूं। अल-खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के सदर डॉक्टर हफीज़ुर रहमान ने कहा है कि आलूदा पानी सबसे ज़्यादा बीमारियों का बायस बनता है। साफ़ पानी इंसानी ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत है। इस वक्त करोड़ों रुपये मालियत से साफ़ पानी के प्रोजेक्ट्स जारी हैं। अल-खिदमत ने अपने आइंदा प्रोजेक्ट्स में 90 करोड़ रुपये पानी के प्रोजेक्ट के लिए मुख्तस किए हैं। हमारा फोकस पसमानदा इलाके हैं जहाँ आवाम को बुनियादी ज़रूरियात भी मुयसर नहीं हैं। अल-खिदमत और फ़न बाहिम्मत बच्चों की हिफाजत पर 2 अरब सालाना खर्च कर रही है और फ़न बच्चों के लिए 21 आगोश सेंटर वर्किंग कर रहे हैं, जबकि 12 आगोश ज़ेर तामीर हैं। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने जान कॉलोनी टंच बाटा में अल-खिदमत फाउंडेशन वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की इफ्ताही तकरीब से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर सूबाई सदर रिजवान अहमद, अमीर ज़िला सैयद आरिफ शिराजी, नौ मुंतखब वाइस प्रेसिडेंट चकलाला कंट बोर्ड मिर्ज़ा खालिद महमूद, कायम मुकाम ज़िले सदर अल-खिदमत जावेद अख्तर, रज़ा मोहम्मद चौधरी, नदीम शिराज समेत दीगर ज़िम्मेदारान ने भी खिताब किया। डॉक्टर हफीज़ुर रहमान ने कहा कि अल-खिदमत फाउंडेशन सेहत के शोबे में भी ग्रां कदर खदमात अंजाम दे रही है। 45 हॉस्पिटल, डायग्नोस्टिक सेंटर्स समेत हेल्थ के दीगर अदारों में माहाना लाखों मरीज़ मुस्तफ़ीद होते हैं। अल-खिदमत राजी अस्पताल रावलपिंडी में 65,000 बच्चों की पैदाइश हो चुकी है, जहाँ कमर्शियल इदारों की निस्बत इंतहाई कम चार्जेस जबकि मुस्तहिक मरीज़ों को उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह किए बगैर सब्सिडाइज और मुफ्त इलाज फराहम किया जाता है। अल-खिदमत फाउंडेशन के सरबराह ने कहा कि हालिया अरसे में सैलाब के दौरान हमने 10 अरब से ज़ायद मालियत से मुतासरीन ने सैलाब की खिदमत की। इस दौरान 60,000 अदाकारों ने खिदमत अंजाम दी। रिजवान अहमद ने कहा कि चराल ता गवादर अल-खिदमत ने साफ़ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए हैं। थर के कई ज़्यादा इलाकों में पानी की फराहमी के लिए प्रोजेक्ट्स लगाए गए हैं। उन्होंने कहा कि चकलाला कंट्रोल बोर्ड में अगर किसी वजह से कोई वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद है तो अल-खिदमत फाउंडेशन उनकी बहाली के लिए हर मुमकिन ताअवुन करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा आसिफा भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो के मिशन को जारी रखेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शहीद बीबी की बेटी होने का हक़ अदा करूँगी और पाकिस्तान के अवाम को इंशाअल्लाह रिलीफ दिलाएंगे और मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करेंगे। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शोबे ख़वातीन पंजाब के जनरल सेक्रेटरी नरगिस फैज़ मलिक, डिवीज़न की जनरल सेक्रेटरी सुमेरा गुल, सदर शगुफ्ता भट्ट, सेक्रेटरी इत्तलात मसरत गुजर और दीगर ख़वातीन रहनुमाओं के साथ मुलाकात के मौके पर किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़वातीन को कौमी इदारे में शामिल करने के लिए अपना किरदार अदा करेगी। पीपल्स पार्टी वाहिद सियासी जमात है जिसने माजी में भी ख़वातीन को कौमी और सूबाई और बल्दियाती इलेक्शन में टिकट जारी की है। आइंदा आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कामयाबी हासिल करेगी। पीपल्स पार्टी कौमी मांगों के तर्जुमान जमात है जिसमें कारकुनों को अहमियत दी जाती है। इस मौके पर ख़वातीन विंग्स पंजाब के जनरल सेक्रेटरी नरगिस फैज़ मलिक, डिवीज़न की जनरल सेक्रेटरी सुमेरा गुल ने आसिफा भुट्टो ज़रदारी को बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 70वीं सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन शहीद बीबी के मिशन को जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि मुल्क को मौजूदा मुश्किलात से चेयरमैन बाला भुट्टो ज़रदारी ही निकाल सकते हैं। आने वाला दौर पीपल्स पार्टी का होगा। अवाम बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर आज़म पाकिस्तान देखना चाहते हैं, वो आने वाले दौर में वज़ीर आज़म होंगे। पंजाब आर्ट्स काउंसिल रावलपिंडी में टेलीविज़न और थिएटर के मरूफ फ़नकार मसूद अहमद ख्वाजा मरहूम की पहली बरसी के मौके पर दुआया तकरीब हुई। तकरीब में जुड़वा शहरों से फ़नकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कुरान ख़वानी के बाद मसूद ख्वाजा मरहूम के लिए खुसूसी दुआए मग़फ़िरत कराई गई। इस मौके पर नायब मंसूर ने कहा कि मसूद ख्वाजा के इंतकाल से पाकिस्तान में मिर्ज़ाइया अदाकारी में जो खला पैदा हुआ है वो कभी भी पूरा नहीं हो सकता। मसूद ख्वाजा ने 30 साल कैरियर के दौरान सैकड़ों टीवी और थिएटर ड्रामों में काम किया। मसूद ख्वाजा मिज़ाह को खूब समझते थे जिसकी बदौलत उन्हें न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर भी पजीराई मिली। पाकिस्तान में स्टैंड अप कॉमेडियन का ट्रेंड भी मसूद ख्वाजा ने मुतारफ़ करवाया जो आज कई फ़नकारों की पहचान बन चुका है। उन्होंने कहा कि मसूद ख्वाजा फ़नकारों के लिए अकेडमी का दर्जा रखते थे। उन्होंने हमेशा नए फ़नकारों को खुश आमदेद कहा और अदाकारी की रमूज़ व औकाफ समझने में मदद करते रहे।
ڈائریکٹر آرٹس کونسل وقار احمد نے کہا کہ مسعود خواجہ کا شمار ان فنکاروں میں ہوتا ہے جنہوں نے فلم انڈسٹری میں اپنی بہترین اداکاری سے نام کمایا۔ وہ میرے لیے ایک بہترین اداکار سے بڑھ کر بہترین دوست تھے۔ ٹی وی ڈراموں میں اور تھیٹر میں مزاحیہ کردار ادا کرنے والا مسعود خواجہ حقیقی زندگی میں بھی ہنس مکھ تھا، کبھی کسی ساتھی اداکار کی دل آزاری نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ مسعود خواجہ کو کرور جنت الفردوس عطا کرے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد سلمان نے کہا کہ مسعود خواجہ مرحوم نے ہمیشہ آرٹسٹوں کی فلاح و بہبود کے لیے آواز اٹھائی اور پاکستان آرٹسٹ ویلفیئر نامی ادارے کی بنیاد رکھ کر آرٹسٹوں کی مالی امداد بھی کی۔ افضال لطیفی، محمد سلمان، سنی، علی شان، سپنا شاہ، سید سلیم افندی سمیت دیگر فنکاروں نے بھی مسعود خواجہ مرحوم سے اپنی خوشگوار یادیں شیئر کیں۔ راولپنڈی پریس کلب میں پاکستان اسکاٹش پریس کلب برطانیہ کے چیئرمین محمد بشیر چودھری کے اعزاز میں سابق صدر نیشنل پریس کلب شکیل کرار کی جانب سے تقریب ہوئی۔ جڑواں شہروں کی صحافی برادری کی طرف سے پریس کلب راولپنڈی پہنچنے پر محمد بشیر چودھری کا پھولوں کی پتیوں اور ڈھول کی تھاپ سے شاندار استقبال کیا گیا۔ تقریب میں راولپنڈی اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے سینئر صحافیوں سمیت فوٹوگرافرز اور ویڈیو جرنلسٹ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پاکستان اسکاٹش پریس کلب برطانیہ کے چیئرمین محمد بشیر چودھری کی جانب سے بے روزگار صحافیوں سمیت فوٹو جرنلسٹوں کی مالی معاونت کی گئی۔ محمد بشیر چودھری کا جڑواں شہروں کی صحافتی برادری سے تقریب کے دوران خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں اس وقت معاشی حالات بہتر نہ ہونے، بے روزگاری کی وجہ سے ایک عام شہری کے ساتھ صحافی برادری کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے، جس کا ہمیں بخوبی اندازہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ پاکستان کے صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے اپنا اہم کردار ادا کرتے رہیں۔ انہوں نے سابق صدر نیشنل پریس کلب شکیل کرار کو ایک دردمند انسان قرار دیتے ہوئے کہا کہ انسان دل انسان کے ناطے راولپنڈی اسلام آباد کی صحافی برادری کے لیے کسی مسیحت سے کم نہیں ہیں، جنہوں نے ہمیشہ صحافیوں کے حقوق اور ان کے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن کوشش کی۔ یہی وجہ ہے کہ ہم راولپنڈی اسلام آباد کی صحافی برادری کی فلاح بہبود ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے سابق صدر نیشنل پریس کلب شکیل کرار کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ہر ممکن پہلے کی طرح اب بھی مکمل تعاون کرنے کی یقیندانی کراتے ہیں۔ اس موقع پر سابق صدر نیشنل پریس کلب شکیل کرار نے برطانیہ سے آئے ہوئے محمد بشیر چودھری کے اس جذبے کو سراہتے ہوئے کہا کہ سمندر پار صحافیوں کا پاکستان کی صحافی برادری کے ساتھ اس ملک وقت میں کھڑے ہونا اور مالی معاونت کرنا ایک قابل تحسین عمل ہے، جس کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس موقع پر پی ایف یو جے فریسل کے صدر مظہر اقبال، فوٹو جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے صدر سجاد حیدر اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ پنجاب آرٹس کونسل میں عالمی یوم انسداد منشیات کے حوالے سے ایک واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں نوجوان نسل نے اس عزم کا اظہار کیا کہ منشیات کی لعنت سے معاشرے کو پاک کرنے کے لیے تمام کاوشیں بروقار لائیں گے۔ اس موقع پر ایمز فاؤنڈیشن سے ظاہر سرحدی اور ان کی ٹیم نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر وقار احمد، ڈائریکٹر پنجاب آرٹس کونسل راولپنڈی نے کہا کہ منشیات کی لعنت ہماری نوجوان نسل کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ ضرورت اس عمل کی ہے کہ اس کے کلاکما کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں تاکہ آنے والی نسلوں کو اس کے موذی اثرات سے محفوظ رکھا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ یہ تمام والدین کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر پوری نظر رکھیں تاکہ بعد میں پچھتانا نہ پڑے۔ اگر ہم سب اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اس برائی کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے تو ایک وقت آئے گا جب ہم اپنے اس ملک کی منشیات کی لعنت سے پاک کر سکیں گے، کیونکہ منشیات سے دوری ہی ایک صحت مند معاشرے کی پہچان ہے۔